नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। आज एंकर जुगनू मोहसन को इंटरव्यू देते हुए JUI के सरबराह फजलुर रहमान ने नवाज शरीफ और एस्टेब्लिशमेंट को आड़े हाथों ले लिया। वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। मसला ये था बुनियादी कि मुझ पर प्रेशर डाला गया कि मैं हर कीमत पर मियां नवाज शरीफ का साथ दूं और एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से पूरा प्रेशर मुझ पर डाला गया। मेरे ख़िलाफ़ एक मुहिम जोई की एस्टेब्लिशमेंट ने और इंतहाई घटिया किस्म के झूठे इल्ज़ामात वो मेरे ऊपर लगा कर मीडिया को देते थे और मीडिया में मेरे ख़िलाफ़ एक कैंपेन शुरू, झूठी किस्म की ऐसी प्रोपेगेंडे जिसका न सर है न पाँव है, ऐसी चीज़ें मेरे साथ वाबस्ता की गई कि जिसका रूए ज़मीन पर वजूद भी नहीं था जी। तो वो हमने बर्दाश्त किए, हम चले उस हालात में और हमने कोई परवाह नहीं की, उनको हमने अपने ऊपर असरानंदाज नहीं होने दिया और जिसके नतीजे में आज हम एक बेहतर सियासत कर रहे हैं जी। बिल आखिर तमाम क़ुव्वतों को ये इदराक करना पड़ा कि ये क्या मतलब कि एक हुकूमत करेगा और दूसरा एस्टेब्लिशमेंट के लिए इस्तेमाल होगा, फिर उसको हुकूमत मिलेगी, फिर वो पहले वाला जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के लिए इस्तेमाल होगा और उसके ख़िलाफ़ तो उनको फिर बाकायदा एक मीसाक़ जमहूरियत करना पड़ा। क्या ये दुरुस्त है कि आपका जो एक मौक़िफ़ है वो तो ये है कि हमारे साथ इस्टेब्लिशमेंट अच्छा सलूक नहीं बरतती और हमें डिस्करेज किया जाता है, दूसरी तरफ आप हकीकतमंदाना एक सोच के भी हामिल हैं और उस तरीके से आप उनके साथ डील भी करते रहते हैं, तो ये आपकी सर्वाइवल का राज है। बंटवारा हो गया, पाकिस्तान हमारा घर बन गया। अब ज़ाहिर है कि हमारे जितने अकाबिर थे जमीयत उलमा हिंद के, जिन्होंने तक़सीम से इख्तिलाफ़ राय किया था, उन सब की वाज़ेह हिदायत आई हैं यहाँ के अकाबिर के पास कि अब पाकिस्तान आपका घर है और आपने अपने मुल्क की खिदमत करनी है। इस तरह तो कम्युनिस्ट्स ने भी यही फैसला किया कि जो कम्युनिस्ट्स इधर आए उनको कहा गया कि आप अपनी जिद्दोजहद जारी रखें, ठीक है, यूनियंस के साथ काम करें। आपका भी सियासी अमल वही था, वो मरमिट गए और आप माशाल्लाह। मैं बताता हूँ जिस जमहूरियत के तसव्वुर के साथ पाकिस्तान बना था वो पूरा ना हुआ और बानी पाकिस्तान का जो तस्वुर था उस हवाले से जमहूरी उसूलों पे चला नहीं, इब्तिदा से उसकी बुनियाद नहीं पड़ सकी। क्यों नहीं पड़ सकी? अब नजरिया तो करारदाद मकासद है, रास्ता जमहूरियत है, लेकिन निज़ाम जो है वो अभी भी साम्राज्य है। अब नहीं तो उस नजरिए पर नजरिया रहा हमारा और नहीं वो रवैये रहे हमारे। उसके बाद फ़ौज ने मुल्क पर कब्ज़ा कर लिया कि मुल्क मुकम्मल तौर पर एस्टेब्लिशमेंट के कब्ज़े में होगा और उसके साथ हुकूमत के काम में शरीक होंगे एक तो जागीरदार तबका और एक ब्यूरोक्रेट तबका। मैं जब जमहूरियत की बात करता हूँ और फिर ये भी कहता हूँ कि मैं इस अक्सरियत को नहीं मानता। मौलाना ये भी समझना है कि इस दौरान हम अब 2000 की दिहाई में आ चुके हैं। आप देखिए कि पीपल्स पार्टी जो है वो भी काफ़ी हद तक इस्टेब्लिशमेंट ने ख़त्म करने में कामयाबी हासिल की। पुरानी पार्टीज़ जो थी, आज़ाद पाकिस्तान पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी, जो पहले नेशनल अवामी पार्टी थी, फिर ANP बनी, फिर बलोच कौम परस्त वगैरह, तो इनके साथ सबके साथ एक बाकायदा उन लोगों का यानी कि मुकाबला होता रहा और उनको उनके हुकूक से, उनके वोट से वगैरह महरूम किए गए, वन आफ्टर द अदर, एक के बाद दूसरा। माशाल्लाह आप जमीयत उलमा इस्लाम उधर से लेके अब तक आपकी ये जो एक सर्वाइवल है, आप लोगों का तवाना रहना और आज भी मजबूत रहना, इसकी क्या वजह है जबकि इतने लोग मर मिटे हैं? नजरियाती पस मंज़र के साथ हमने एस्टेब्लिशमेंट से नाराज़गी भी मोल ली, तलखियाँ भी मोल ली, हम झुके भी नहीं। उन्होंने जो कुछ किया हमने कभी कम्प्रोमाइज़ नहीं किया। लेकिन आपने सर्वाइव तो किया है। लेकिन हमने बहरहाल ख़ुद भी हम सोचते हैं ना, हमने ख़ुद भी सोचा कि बजाय इसके कि हम शिद्दत की सियासत करके मुल्क के एस्टेब्लिशमेंट के साथ टकराव की ज़िंदगी गुजारें, हमने ये साबित कर दिया कि हर चंद के हमें दीवार से लगाने की कोशिश की गई, लेकिन ना हमने अपनी हुब्बुल वतनी पे कोई कंप्रोमाइज़ किया, ना हमने अपने नज़रियात पे कंप्रोमाइज़ किया। और आज मुल्क की सियासत में जमीयत उलमा जो है वो एक अवामी क़ुव्वत है। आज पीपल्स पार्टी, माफ़ कीजिएगा, जो कि एक पूरी कौमी पार्टी थी ये मगरबी पाकिस्तान में, वो इंटीरियर सिंध पे महदूद होकर रह गई है। आप लोगों ने अपना कदम बढ़ाया, आपने अपना फुटप्रिंट बढ़ाया है। इसमें फ़र्क है जी, फ़र्क है। मैं बताता हूँ जी, एक है
ووٹ کی قوت اور ایک ہے ورکر کی قوت. آج بھی اسٹریٹ پاور ہمارے پاس ہے, ہمارے پاس اسٹیٹ پاور نہیں آ رہا ابھی تک, تو اس کے لیے کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں. ابھی اب الیکشن آ رہا ہے نا, تو جب ہم لڑتے ہیں اور ہمیں کراؤڈ اکٹھا کرنا ہوتا ہے, ہم نے ٹینشن لینی ہوتی ہے, تو ساری پارٹی کہتے ہیں JUI آگے ہو جائے, اور جمعیت کا کارکن جو ہے وہ نکلتا ہے. ہم نے 2 دن کے نوٹس پر شاہراہ دستور کو بھر دیا تھا. جی ہاں. اور ہم نے عمران رجیم کی گورنمنٹ تھی, تو اس وقت ہم نے کوئی 14 ملین مارچ پورے ملک میں کیے. نہیں کیا, جنہوں نے ختم کیا میں اس کو زیر بحث ابھی نہیں لانا چاہتا. تو پھر مولانا پھر تو فائدہ نہیں ہے, کیونکہ ابھی یہ چیزیں ہم جانتے ہیں کہ کس نے ختم کیا, کیوں ختم کیا, کیا وجہ تھی, ساری چیزیں, اور اس میں کس کا عمل دخل ہوتا ہے, وہ ساری چیزیں ایک وقت جس طرح آج ہم باتیں کر رہے ہیں تو ایک وقت. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائے. ناظرین فضل الرحمان کو پوری قوم جانتی ہے. چہرے پر سنتے نبوی کا لبادہ اوڑھ کر جتنا اندر سے یہ منافق شخص ہے ہر انسان کو پتا ہے. ناظرین پھر بھی جھوٹ بولنے سے باز نہیں آتا. کل تم یہ PDM کا ہیڈ تھا, تمام جماعتیں جو اکٹھی تھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ, اس میں مین کردار اس فضل الرحمان کا تھا, اور ہمیشہ یہ اسی پارٹی میں جاتا ہے جو اس کو گھاس ڈالتی ہے. جو بھی پارٹی اقتدار میں آتی ہے یہ اس کے ساتھ لگ جاتا ہے, اور ہر انسان کو پتا ہے کہ یہ ہر دیکھ کا چمچہ ہے, اور تمام پارٹیوں میں یہ رہ چکا ہے. اور اسی وجہ سے اس کو نام دیا گیا تھا مولوی ڈیزل کا, کیونکہ اس کے پاس پیٹرولیم کی جو ہے وزارت رہی تھی, اور اس میں اس نے کرپشن کی تھی ڈٹ کے, جس کی وجہ سے اس کو مولانا ڈیزل کا نام دیا گیا. ناظرین پھر دیکھ لیں کتنی بے شرمی کے ساتھ جھوٹ بول رہا ہے کہ مجھے نواز شریف کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ نے پریشر ڈال کر لگایا تھا, میں نواز شریف کا ساتھ نہیں دینا چاہتا تھا, اور اسٹیبلشمنٹ بھی تابڑتوڑ حملے کر رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے یہ کیا وہ کیا, اسٹیبلشمنٹ ہمارے مخالف ہے, اور ہم نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کا ڈٹ کر مقابلہ کیا ہے. جتنی بھی انہوں نے بیانات دیے ہیں ایک بھی بات اس نے سچی نہیں کی ہے. ابھی تو جگنو موسم نے اس کے ساتھ کچھ اس طرح کے سوالات نہیں کیے, کوئی اتنے سخت اور کڑوے سوالات نہیں کیے. اگر کوئی دلیر اور بہادر جرأت مند اینکر ارشاد بھٹی کی طرح کا ہوتا تو اس کے تو وہ پسینے چھڑوا دیتا. ناظرین دیکھ لیں, جبکہ آج اس کو کوئی پارٹی گاز نہیں ڈال رہی ہے, تو یہ پارٹیوں پر بھی اور اسٹیبلشمنٹ بھی تابڑ توڑ حملے کر رہا ہے. اگر آج ہی اس کو کوئی اسٹیبلشمنٹ تھوڑا سا بھی اشارہ دے دے کہ ٹھیک ہے تم چپ کر جاؤ, ادھر آ جاؤ, تمہیں بھی ایک نوکر میں جگہ مل جائے گی, تو یہ پھر ان کے ہی گنگانے شروع کر دے گا. ہر بندہ اس مولانا فضل الرحمان کے کالے کرتوت اور حرکتوں کو جانتا ہے, لیکن اس کو شرم نہیں آ رہی کہ کتنی میں بے شرمی کے ساتھ قوم کے سامنے جھوٹ بول رہا ہوں. یہ اپنی جماعت کو کہہ رہا ہے کہ ہماری جماعت جو ہے وہ بڑی پاپولر ہے. آپ کی جماعت کوئی پاپولر نہیں ہے. اس وقت پاپولر جو ہے وہ صرف اور صرف عمران خان ہے, اور طاقتوروں کی جو سہولتیں ہیں وہ ہے نواز شریف کے ساتھ. تمہاری تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین فضل الرحمان کے بارے میں ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں اپنا کمنٹ لازمی دیجیے, اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.